आज की ये मेरी वीडियो देख के बहुत सारी ख़वातीन को मेरे ऊपर फ़ख्र महसूस होगा, वो मुझे दाद देंगी, हौसला अफ़ज़ाई करेंगी मेरी, और साथ ही साथ कोहनी मार के अपने शौहर को भी ये कहेंगी कि क्यों आप मुझे ये वाली आज़ादी क्यों नहीं देते, आप मेरे साथ इस तरह क्यों नहीं चलते, आप मुझे इस तरह से सपोर्ट क्यों नहीं करते। तो अभी घर के मसालों, किचन और खुशबुओं से निकल के हम जाने वाले हैं ऑल द वे टू द ऑटो मार्केट। मैं अपनी गाड़ी की जो इंटीरियर है उसमें बहुत सारी मुझे चेंजेस करवानी है। अभी रिसेंटली ही मैंने गाड़ी ख़रीदी है, तो अभी उसमें अपने मुताबिक कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है। तो अभी हम चलते हैं ऑटो मार्केट में, और मैं आपको फ़र्स्ट टाइम एवर दिखाती हूँ कि ख़वातीन भी मार्केट में जाती हैं, ऑटो मार्केट में अपनी चीज़ों की मेंटेनेंस के लिए, उनको ठीक करवाने के लिए, कुछ चेंजेस लाने के लिए। वो अपनी पसंद नापसंद सिर्फ जूतों और कपड़ों तक ही महदूद नहीं रखती हैं, वो बाकी ज़िम्मेदारियाँ, बाकी काम भी वैसे ही कर सकती हैं अच्छे तरीके से। लाहौर में इतने अरसे से मौजूद होने के बावजूद भी जब कभी भी कहीं पे भी बोर्ड पे इस जगह का नाम लिखा होता था तो मैं इसको हमेशा मोंटगोमरी कहती थी। असल में ये जगह है मटगमरी रोड। मैंने 2-3 बार अपने हस्बैंड से सीखा है इसको, उसके बाद मैं ये बोल रही हूँ। यहाँ ऑटो मार्केट है, ये दोनों तरफ ही रिपेयर का, मेंटेनेंस का काम होता है सड़क के दोनों तरफ। और यहाँ पे खड़े लोग जो हैं वो आपको इस तरह से अपने पास बुला के अपने शोरूम के आगे, अपनी वर्कशॉप के आगे खड़ा कर देंगे कि जैसे आपने उन्हीं से ही टाइम ले रखा था। असल में हमने अपने किसी जानने वाले से, एक जो होती है ना जगह आपकी एतबार की जगह, हमने किसी से पूछ के वहाँ एतबार की जगह पे हम गए और हमने गाड़ी का करवाना था काफ़ी सारा काम। कम से कम भी 2-3 घंटे इस सारे प्रोसेस में लगने वाले थे और मैं यहाँ पहुँची हूँ अपने हस्बैंड के साथ। तो ये गाड़ी है मेरी, मैं आपको दिखाती चलूँ। और साथ ही ये है वो मार्केट जिसकी मैं बात कर रही हूँ। ये जगह है मटगमरी रोड इसको कहते हैं। यहाँ पे सड़क के दोनों तरफ जो हैं इस तरह की ही शॉप्स हैं जो मेंटेनेंस का काम करते हैं। हम यहीं पे ही आए हैं, लाउड ज़ोन के नाम से एक शॉप है। यहाँ हमारे किसी जानने वाले ने बताया है कि एतबार का काम करते हैं, अच्छा काम करते हैं। सबसे पहले जो है मैं आपको दिखाती चलूँ कि इसमें मैटिंग का काम होने वाला है, इसमें एलसीडी पॉइंट लगना है। इसके अलावा इसके जो डोर्स हैं वो भी ऑटो लॉक पे लगाने हैं क्योंकि अभी ये मैनुअल पे हैं। तो हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए इस तरह की वीडियोस जो हैं वो बोरियत का सामान होती हैं, लेकिन यकीन करें आप जब ये वीडियो देखेंगे ना आपको इतना मज़ा आएगा, ऐसे लगेगा जैसे कि आप किसी भी खातून को किसी पॉलर में भेजें और उस बेचारी का घर में 8-10 साल गुजारने के बाद उसका हाल बेहाल हो और वो इस वक्त अपनी मतलब कि पूरी फुल ऑन तैयारी करवाने के लिए आई हुई हो, यहाँ पे साफ़ सुथरी होने आई हो, अपने आप को अपडेटेड करवाने के लिए आई हो। तो सबसे पहला जो इसमें प्रोसेस है वो ये है कि इसमें जो ये सेटअप था पुराना वाला, इसमें सिर्फ एफएम चलता था, इसके अलावा इसके साथ यूएसबी भी कनेक्टेड होती थी, लेकिन हमें चाहिए एलसीडी क्योंकि उसमें ऑप्शंस ज़्यादा होते हैं। तो ये सारा सेटअप इन्होंने निकाला और इसमें यहाँ इन्होंने सेट करने की कोशिश की। ये जो हैं मैकेनिक जो बैठे हैं, इलेक्ट्रीशियन, इनसे मैंने इजाज़त ली कि कहीं-कहीं अगर वीडियो में ये लोग आ भी जाएँ तो बुरा ना माने, तो मैं उनकी इजाज़त से ये वीडियो बना रही हूँ। और इस तरह से देखते ही देखते गाड़ी कुछ से कुछ हो गई, बिल्कुल ही पीछे से सारा कुछ उखाड़ दिया इन्होंने, डिक्की भी साइड पे कर दी है। और क्योंकि पीछे जो है वो कैमरा भी इसका सेट होना था और लॉकिंग सिस्टम भी इसका लगना था, इसकी एलसीडी भी लगनी थी और इसकी मैटिंग का भी काम होना था। तो सबसे पहले इन भाई की बारी आई है। इन्होंने देखते ही देखते सारा का सारा सिस्टम खोल के बाहर रख दिया और इतनी तारें बिछ गईं कि मैं सोच के हैरान हो रही थी कि भई बस जिसका काम उसी को साजे, यही कहा जा सकता है इनके बारे में। मेरी गाड़ी तो भई कहीं ऐसे लगता है कि पॉलर में आ गई है बनने-संवरने के लिए, और कहीं कोई इसके आईब्रोज़ नीट कर रहा है, कहीं पे कोई इसके फेशियल कर रहा है, कहीं कोई इसका मैनीक्योर, पेडीक्योर कर रहा है। तो एक टीम सी थी जो लगी हुई थी और इनके पास पूरी एक टीम ही है जो हर एक काम में अपनी-अपनी महारत रखती है। तो बाहर मेरे हस्बैंड भी कुछ महारत रखते हैं जो नक्श निकाल रहे हैं कि ये चीज़ भी चेंज होने वाली है, ये चीज़ भी चेंज होने वाली है। माशाल्लाह बड़े परफेक्शनिस्ट हैं, मिस्टर परफेक्शनिस्ट, और उनको हर एक
چیز جو ہے وہ اپڈیٹڈ اور اپ ٹو ڈیٹ چاہیے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ہے کیونکہ سواری وہیکل اور آپ نے اس پہ رہنا ہوتا ہے سڑک میں، اور کیونکہ یہ ہوتی ہے میری کسٹڈی میں گاڑی، تو میں اکیلی بھی ہوتی ہوں، بہت دفعہ تو میں اکیلی ہی ہوتی ہوں، تو وہ اس طرح کا کوئی چانس نہیں لیتے کہ کہیں سڑک پہ تمہیں کوئی بھی ایشو ہو جائے اور تم کھڑی ہو اور کسی کی ہیلپ مانگ رہی ہو۔ مزے مزے کے ساتھ میں راحت فتح علی خان کے جو ہیں وہ گانے بھی کسی شاپ میں چل رہے تھے، یہ اس وقت میری گاڑی کے اندر بالکل بھی نہیں چل رہے ہیں، تو وہ میوزک کا بھی ہم مزہ لے رہے تھے۔ اور اب یہ بھائی کی باری آئی ہے، یہ اب ساتھ ہی اپنا لاک سسٹم کا کام کرنے لگے ہیں۔ انہوں نے جو اسٹیئرنگ ویل کے نیچے کا سیٹ اپ تھا سارا اس کو کھولا ہے، ایک یہ پن پیک ایک باکس لے کے آئے ہیں جس کے اندر سارا سیٹ اپ ہے، جس میں کہ جو لاکنگ سسٹم کا جو انسٹال ہونا ہے وہ سارا کچھ ہے۔ ایک اور بھائی آئے ہیں، یہ ابھی ساری سیٹس وغیرہ ان کو کھول کے اور ڈسمنٹل کر دیں گے سارا سیٹ اپ یہاں سے، اور یہ بالکل گاڑی یہاں سے خالی کر دیں گے، ساری سیٹیں اٹھا دیں گے، کیونکہ انہوں نے یہاں پہ میٹنگ کا کام کرنا ہے۔ میٹنگ کے لیے سب سے نیچے پلاسٹک شیٹ بچھے گی، اس کے اوپر سیٹس واپس سے ایڈجسٹ ہوں گی، اور اس کے بعد پھر اوپر اس کے جو دوسرے میٹس ہوتے ہیں پورٹیبل ہوتے ہیں، جن کو آپ نکال کے باہر اس کو دھو بھی سکتے ہیں، اس کو خشک کر کے واپس رکھتے ہیں، لیکن ان میٹ سے پہلے جو پورٹیبل ہوتے ہیں اس کے نیچے ایک پلاسٹک شیٹ بچھتی ہے جو ابھی تھوڑی دیر میں اس میں بچھنے والی ہے۔ تو ساتھ ہی ساتھ انہوں نے فرنٹ کا جو بمپر ہوتا ہے اس کو بھی یہ اتارنے لگے ہیں، کیونکہ ساتھ اس کے جو فرنٹ کی لائٹ تھی اس کے اندر تھوڑا سا موئسچر گیا ہوا تھا، وہ لائٹ کو اتارنا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے جو نمبر پلیٹس ہیں اس کا فریم لگنا تھا۔ تو یہ تو ہے سیکنڈ ہینڈ گاڑی، ایون جب نئی بھی گاڑی میں نے خریدی تھی اب سے کوئی 1 سال پہلے، تب بھی نئی گاڑی جب آتی ہے اس کا بھی بہت سارا کام کروانے والا ہوتا ہے، کم از کم بھی میرے ہسبینڈ تو ضرور کرواتے ہیں، اس کے ٹائرز چینج کرواتے ہیں، اس کی جو پوشش ہوتی ہے اس کو چینج کرواتے ہیں، تو اس میں چھوٹے چھوٹے اور بھی بہت سارے انسٹال ہونے والی ہوتی ہیں چیزیں، وہ کرواتے ہیں۔ جب بھائی نے ساری کی ساری سیٹیں یہاں سے ہٹا دیں اور نیچے والا میٹ نکل آیا، میرا تو اتنا دل جلا اس کو دیکھ کے، اور دل چاہا کہ جھاڑو یا ویکیوم اٹھا کے ابھی شروع ہو جائیں اور یہاں کی صفائی کر لوں ساری کی ساری۔ تو پتہ نہیں میرے کہنے سے یا پھر وہ پہلے بھی ان کی یہی پریکٹس رہتی ہے ہمیشہ، میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا پلیز ان کو کہیں کہ یہ یہاں پہ اچھی طرح سے صفائی کریں یا ویکیوم کریں یا پھر کسی برش وغیرہ سے اس کی صفائی کریں، تو انہوں نے کہا نہیں باجی ہم پہلے بھی کرتے ہوتے ہیں اور آج بھی کریں گے۔ پچھلی والی سیٹ بھی انہوں نے اتار دی، اور اس کے نیچے سے ڈھیر سارا کچرا نکلا، پتہ نہیں کتنے سالوں کا کچرا یہاں پہ پھنسا ہوا تھا، تو بھائی نے اچھی طرح سے برش اٹھایا، اس کی صفائی کی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے اپنا کام سٹارٹ کیا وہاں پہ میٹ لگانا۔ بھائی نے مجھے اور میرے ہسبینڈ کو چائے بھی آفر کی، لیکن میں تو کیونکہ گھر سے ناشتہ وغیرہ کر کے گئی ہوئی تھی، چائے شائے پی کے گئی ہوئی تھی، لیکن ہسبینڈ کو تو عادت ہے آفس میں بھی اس طرح دن میں کافی بار چائے پینے کی، تو انہوں نے تو چائے پی لی، لیکن میں نے اپنی والی چائے جو ہے ان کو واپس کر دی، میں نے کہا وہ مجھے نہیں پینی ہے اتنی، اور خاص طور سے باہر کی جو چائے ہوتی ہے اس میں تو چینی بھی بہت زیادہ ڈالتے ہیں نا، تو پھر میں نے وہ تو واپس کر دی، مجھے نہیں چاہیے تھی۔ اور اس طرح سے اتنا کچھ سیٹسفائنگ لگ رہا تھا نا کہ آپ مطلب اتنی بگڑی ہوئی حالت میں گاڑی کو پہلے دیکھیں، اس کے بعد آپ گاڑی کو سیٹ کر لیں، اس کے نیچے شیٹ جو پلاسٹک کی بچھی، اس کے بعد پھر ہم یہ والے شیمپین کلر میں، ایک تو اس میں ٹرانسپیرنٹ بھی اویلیبل تھے، لیکن میں نے شیمپین کلر میں اس طرح سے میٹ لی اور پوری کی پوری گاڑی کو اپڈیٹ کر دیا۔